बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बहुत से ख़वातीन हज़रात ने पूछा है कि इस्लामाबाद विज़िट के दौरान आपकी फ़ीस पे कैसे कर। बेटा बच्चा, ये तो मामूल की चीज़ है, फ़ीस तो ऑनलाइन ही पे होती है और इजी पैसा में, जायज़ कैश में। वैसे ज़्यादा पैसे हो तो वहाँ मौके पे भी पे कर सकते हैं, कोई इतराज़ थोड़ी होता है, तो इट्स वेरी ईजी। और दूसरा मेरी अवेलेबिलिटी का, तो यकम को 2 से लेकर रात 9 बजे तक आई वुड बी अवेलेबल, और 2 को सुबह 8 बजे से लेके मेरा ख्याल है 12-1 बजे तक आई वुड बी अवेलेबल, चूँकि 2 बजे वहाँ मुझे फिर एक ट्रेनिंग करवानी है और ट्रेनिंग करवा के देन आई वुड बी बैक टू लाहौर। ओके जनाब, ये है समीना। सर जी, मेरी बहन की डिवोर्स हो गई है और अब वो हमारे घर में आ गई है। उसने हमारे घर वालों का जीना मुश्किल कर दिया है। घर के हर फैसले पे बोलती है, हर मामले पे बोलती है, और जब से वो आई है हमारे घर से खुशी ऐसे रुखसत हो गई है जैसे हमने उधार पे ली हुई थी, और वो वापस चली गई है। अब हमारे घर में सिर्फ टेंशन है, स्ट्रेस है और कोफ्त है, जिसको बाद लोग कोफत कहते हैं। तो कोफत नहीं है, कोफ्त है, ये कोफ्ता थोड़ी है। ओके, तो वो शादी पे भी नहीं मानती। प्यारे बच्चे, ये याद रखिएगा, ऐसे केसेस में जब लड़कियां डिवोर्स के बाद या बेवा होकर अपने घर आ जाती हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानना, उसकी अताअत करना और उसकी रूह को पहुंचना, ये आपकी ज़िंदगी आसान कर देता है, आपकी भी और उस लड़की की भी। तो हुक्म ये है कि ऐसी लड़कियों की शादियां कंवारी लड़कियों से पहले कर दी जाए। इसमें इतनी हिकमत है मेरे बच्चे। किसी लड़की पे ये वक्त आया हो, अभी तो आप लोग गुस्सा उस पर, आप सोचें उसका घर उजड़ा है, उसका दिल उजड़ा है, उस पर इल्ज़ाम लगे होंगे, उसको वहाँ डिसग्रेस किया गया होगा, डिग्रेड हुई होगी, चाहे सारा कसूर इसका हो, कोई खातून मानती थोड़ी है, पर अब वो सारा बोझ उसके अंदर जमा है। तो ससुराल तो उस बोझ को नहीं उठा सकते, उसका पुराना मियाँ भी नहीं उठा सकता। तो ये जो जहर है उस बोझ का, ये आप पे निकलेगा जितनी देर वो आपके पास। अब आई डोंट नो आपके बच्चे कितने हैं, बच्चे साथ आए जो वहाँ रह गए हैं, तो ये फ्रस्ट्रेशन, ये डिप्रेशन, यू वुड बी द ईजी टारगेट। तो उसका सबसे आसान जो और बेहतर हल होता है, अक्लमंद घर वाले ये करते हैं। पहला काम, उसकी जितनी जल्दी हो जाए, वो माने या ना माने, उसकी शादी कर दीजिए। नंबर 2, उसको कहीं इंगेज कर दीजिए काम के, किसी छोटी मोटी जॉब पे उसे लगा दीजिए, मसरूफ़ रहेगी, मुँह धो के जाएगी, वापस आएगी। तीसरा काम ये कि अगर उसकी छोटी सी फैमिली है तो अपने कहीं करीब उसको एक आध कमरे का छोटा फ्लैट, छोटा घर ले दीजिए किराए पे। उसका किराया पे करना आपके लिए ज़्यादा आसान होगा। उसकी वजह से फ़र्ज़ करें 20,000 किराया आपको देना पड़ता है, तो मेरे बच्चे कम से कम 40-50 हज़ार के दुख आपके वक्त में जो इस वक्त हैं उनसे आपकी जान छूट जाएगी। वो भी रिस्पेक्टफुली वहाँ रहेगी, अपना खाएगी, अपना पकाएगी, आप भी अपने घर में इंडिपेंडेंट होंगे। बेटियों को जब वो उजड़ कर वापस आती हैं तो उनको फ़ौरन बसाना चाहिए, वरना उजड़ी हुई बेटी जो है वो सब कुछ उजाड़ देती है। वह जिन बहनों की शादियां नहीं होती वो भी उसका टारगेट होती हैं। जो बहनें शादी के बाद खुश होती हैं, जिसके मियाँ खुश शक्ल हों, जिनके घर में अल्लाह ने आसानी आसूदगी हो, ऐसी बहनें बेबस होती हैं साजिश करने के मामले में, वो साजिश करती हैं। ऐसी बहनें बेबस होती हैं बुरा बोलने में मामले में, वो मेहमानों के आए गए मेहमानों के मौके पे भी कोई दिल दुखाने वाली तलख, नारवा, नावाजिब इतनी सोलत से बातें कर जाती हैं कि माँ बाप शर्मिंदा होकर मुंह नीचे कर लेते हैं। दे कैन नॉट स्टॉप दैट गर्ल। नहीं, आप उसको कहोगे तो वो बदलिहाजी पे उतर आती है। बाज़ घरों में तो मेहमानों के आने पे ऐसी लड़कियों को या औरतों को मना किया जाता है कि मेहमानों के सामने ना आएँ, तो ये फिर जानबूझ के आती हैं, कपड़े ख़राब पहन के आती हैं, बाल उड़े हुए, जानबूझ के। हमदर्दी लेने का जो एक है ना मर्ज़, सेल्फ पिटी, वो बहुत, ये मर्ज़ है, इसका इलाज किया जाता है। सेल्फ पिटी जिसमें भी आ जाए, किसी भी उम्र में आ जाए, उसकी शख्सियत के जो होते हैं ना
ایک ایک چیز برباد کر دیتی ہیں۔ عورتوں کو تو ویسے مجموعی طور پہ ہمدردی لینے کا شوق ہوتا ہے، اس ہمدردی لینے کے شوق میں سم ٹائم وہ فرضی جو بوجھ ہیں، فرضی مظالم ہیں، ان کا اقرار، اظہار، اعلان کرتے ہیں تاکہ سننے والا ہائے ہائے اس کی آواز نکالے۔ ہائے ہائے کی آواز سے قلب کو سکون ملتا ہے، دل کی بے سکونی بڑھتی ہے، اور جو اس کے آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں ان کی شرمندگی بڑھتی ہے۔ سو اس طرح کے معاملے میں جو میں نے 3 آپ کو حل بتائے ہیں، تینوں کر لیجئے تو انشاءاللہ اس مسئلے سے آپ کی جو ہے جان وہ بچ جائے گی۔ خاتون حضرات، ایک آپ کو اور خوشخبری بتانا بہت ضروری ہے کہ آپ لوگوں کے ہی اصرار پر، مطالبے پہ ہم نے آن لائن گوگل میٹ اپ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں جنوری سے۔ اٹ وڈ بی ویری ایزی، آپ اپنے گھر میں بیٹھے، اچھا ٹائم ابھی ہم نے طے نہیں کیا، ایک آپشن یہ چل رہا ہے کہ صبح 11 سے 12، دوسرا آپشن یہ چل رہا ہے کہ 2 سے 3، تیسرا آپشن یہ ہے کہ 8 سے 9۔ سو ہمیں سجیسٹ بھی کیجئے کہ اس لائیو گوگل میٹ اپ کا ٹائم کیا ہونا چاہیے۔ اس کی ہم نے بہت تھوڑی سی نامنل سے فیس رکھی ہے، آپ آرام سے اپنے گھر میں لیپ ٹاپ پہ، موبائل پہ بیٹھ کے اس 1 گھنٹے میں بیٹھنا ہے، کاغذ پینسل آپ کے پاس ہو، دل آپ کا سامنے ہو، نظریں آپ کی بالکل فکس ہوں، اور یقین مانیے جب دل ایسے ہوتا ہے نا تو پھر ہم سننے پہ آمادہ ہوتے ہیں۔ دنیا میں کوئی کامیابی ممکن نہیں ہے جب تک آپ اپنے آپ کو نہ جانتے ہو۔ آپ سوچئے اگر آپ کو علم ہو کہ آپ موٹر سائیکل کا پرزہ ہیں تو ٹریکٹر میں جا کے نہیں لگو گے، آپ کسی کار کے لیے بھی وہ ہمکو گے نہیں، جہاں کے ہو۔ سو آپ کو یہ جاننا ہے کہ آپ کی خوبیاں کیا ہیں، آپ کو یہ جاننا ہے آپ کی کمیاں کیا ہیں، آپ کو یہ جاننا کہ آپ کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے، کہاں فٹ اللہ نے آپ کو کس کام کے لیے بنایا اور کن شرطوں کے ساتھ آگے بڑھ سکتے ہو۔ بعض وقت فلوک لگ جاتا ہے کہ ایک چھوٹی سی کامیابی مل جاتی ہے، کامیابی وہ ہوتی ہے جب آپ پہاڑ کی چوٹی پہ پہنچو تو وہاں رکنے، ٹکنے اور رہنے کے جو اسباب ہیں وہ بھی آپ کے پاس ہو، کامیابی کو مینٹین کرنے کی ایبلٹی، ٹینڈنسی، اسٹریٹجی وہ بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ انشاءاللہ یہ جو ورکشاپس ہیں، آن لائن ورکشاپس، ان کو ہم اتنا افیکٹو بنا دیں گے کہ آپ سوال پوچھ بھی سکیں گے، اور ابھی شروع میں ہم نے یہ سیلف ماسٹری کا کیا ہے، اس کے بعد دھیرے دھیرے ان کو ریلیشن شپ پہ بھی لے کے جائیں گے، جو آپ کے مختلف ایشوز ہوں گے ان پہ بھی لے کے جائیں گے۔ ہمارا خیال ہے کہ انشاءاللہ ہمارا کام تو بہت بڑھے گا، لیکن ہم اس کو ایک پین لے کے، ایک درد لے کے آپ لوگوں کے مسائل کو کلیکٹیولی ایسے حل کریں گے کہ جو آپ کسی سے نہیں پوچھ سکتے وہ آپ ہم سے پوچھ پائیں گے۔ بعد میں یہ سارے سرٹیفائڈ کورسز ہوں گے تو آپ کو سرٹیفکیٹ بھی ملے گا۔ ظاہر ہے کورس اگر فری بھی ہو تو سرٹیفکیٹ کی تو تھوڑی پرائس ہوتی ہے نامنل سی، وہ آپ کو پے کریں گے اور آپ کو گھر بیٹھے سرٹیفکیٹ بھی مل جائے گا۔ یہ آپ کو خوشی بھی دے گا، آنر بھی دے گا، پہچان بھی دے گا، اور کل کلاں آپ نے خود بھی لائف کوچ بننا ہوا تو اس کی پہلی سیڑھی پہ تو آپ قدم رکھ سکو گے نا۔ اس کے لیے تفصیلات لینے کے لیے 0332 746 8746 پہ آپ کال کیجئے، رابطہ کیجئے، اپنا نام لکھوا دیں تاکہ جو ہی ڈیٹیل اس کی آئیں تو پھر آپ کو بھیج دی جائیں، اور آپ پھر اس دن 10 جنوری کو پہلا کورس اناؤنس ہو رہا ہے، اعلان ہو رہا ہے، تو اس میں آپ جوائن کر سکو، شریک ہو سکو، اور زندگی کی اس خوبصورتی کو آپ اپنے من میں، اپنی روح میں، اپنی لرننگ میں سمو سکو۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔